बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, दुआ की कबूलियत के सैकड़ों वज़ाइफ मौजूद हैं और हमने भी आपको इन वज़ाइफ में से बहुत से बताए होंगे, लेकिन आज की वीडियो में हम आपको कबूलियत दुआ के लिए जो एक लफ्ज़ बताने वाले हैं, ये हमारे नाजरीन का आजमाया हुआ लफ्ज़ है और हमारे कई नाजरीन ने इस लफ्ज़ के हवाले से अपना तजुर्बा बयान किया है कि उन्होंने जब भी इस एक लफ्ज़ के वसीले से दुआ मांगी है, वो दुआ कबूल हुई है। इसलिए हमने ये सोचा कि क्यों ना अपने नाजरीन को इस लफ्ज़ के ख़ास वजीफ़े के बारे में बता दिया जाए, ताकि हमारे तमाम नाजरीन इस मुजर्रब और आजमूदा वजीफ़े के साथ अल्लाह से दुआ मांगे और उनकी दुआएं भी कबूल हों। आपने खुद भी इस मुबारक लफ्ज़ के वसीले से अपनी जायज़ हाजात के लिए दुआएं मांगनी हैं और इस वीडियो को सदका जारिया की नीयत से आगे लाजमी शेयर करना है, ताकि हमारे बाकी मुसलमान भाई और बहनें भी इससे इस्तिफादा कर पाएं। ये एक लफ्ज़ क्या है जिसकी बरकत से अल्लाह पाक दुआ को फौरी कबूल फरमाता है, इस बारे में तफसील जानने के लिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। नाजरीन, इससे कबल के हम असल मौजू की जानिब बढ़ें, आपसे दरख्वास्त है कि अगर आप हमारे चैनल मकतब टीवी की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, तो अभी हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और साथ ही लगे घंटी के बटन को भी प्रेस करें, ताकि आपको मुस्तकबिल में हमारी अपलोड होने वाली मजीद वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। नाजरीन, बिला किसी ताखीर के आपको ये बताते हैं कि वो एक लफ्ज़ जिसकी हम बात कर रहे हैं वो अल्लाह ताला का प्यारा सा नाम है और वो नाम है जुल जलालो वल इकराम। जुल जलालो वल इकराम के मानी हैं अजमत और बुजुर्गी वाला, जो कि अस्माउल हुस्ना में से एक नाम है। ये अल्लाह ताला की मखसूस सिफ्त है। चनाचे ये जुल जलालो वल इकराम सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज्जत की ज़ात के लिए इस्तेमाल होगा, अल्लाह के अलावा किसी के लिए इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। याद रहे कि अल्लाह ताला गलबा और बुजुर्गी वाला है और अपने गैर से मुस्तगना है, बेपरवाह है। ये सिफ्त इलाही है और इसका वाज़ेह मफ़हूम ये है कि अल्लाह अज़्ज़वजल मखलूक को फना के बाद जिंदा करेगा और हमेशा की जिंदगी देगा और अपने मोमिन बंदों पर खूब नवाजिश फरमाएगा। नाजरीन, आपको ये भी बताते चलें कि जुल जलाल वल इकराम इसमें आज़म भी है, जैसा कि तिरमिज़ी की रवायत में वारिद है और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे दुआओं में हमेशा इल्तिज़ाम के साथ विर्द की तलकीन फरमाई है, क्योंकि इसमें आज़म के तवस्सुत से मांगी हुई दुआ रद्द नहीं होती और मुस्तजाब है। इस्लाम की ताकीद के हवाले से हज़रत सुबान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि ताजदार रसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज से फारिग होने के बाद 3 बार इस्तग़फ़ार करते और फरमाते, तर्जुमा, ए अल्लाह अज़्ज़ व जल, तू सलाम है और तुझसे सलामती है और तू बरकत वाला है, ए जलालत और बुजुर्गी वाले। बारवायत सही मुस्लिम। नाजरीन, चलिए अब आपको ये बताते हैं कि दुआ की कबूलियत के लिए आपने अल्लाह ताला के इस सफ़ाती नाम को कैसे इस्तेमाल करना है। याद रहे कि वीडियो के आगाज में भी ये जिक्र हुआ था कि हमारे बहुत से नाजरीन और मोहसिन ऐसे हैं जो कि अपने हालात व वाक़यात हमारे साथ शेयर करते रहते हैं और हमें ये बताते हैं कि उनके मामलात क्या हैं और किस अमल की वजह से उनकी दुआएं कबूल हुई। इनमें से अक्सर ने हमें ये बतलाया है कि जब इन्होंने दुआ से पहले अल्लाह ताला के इस खास नाम यानी जुल जलाल वल इकराम का विर्द किया तो अल्लाह ताला ने उनकी दुआ को कबूल फरमाया है। बाज़ अहबाब ये बताते हैं कि हर दुआ से पहले इस इस्म को 35 मरतबा पढ़ा जाए और इसके बाद जो भी दुआ मांगी जाए तो वो दुआ कबूल होती है। इसलिए चाहिए कि जब भी अल्लाह से दुआ मांगी जाए तो इससे पहले इस नाम से अल्लाह ताला को पुकारा जाए और फिर यकीन के साथ अल्लाह से दुआ मांगी जाए तो इंशाअल्लाह दुआ बहुत जल्द कबूल होगी। और पहले ही ये बात मालूम हो चुकी कि ये नाम इसमें आज़म भी है, तो फिर इस बात में कोई तरद्दुद बाकी नहीं रहता कि इस नाम के तवस्सुत से मांगी जाने वाली दुआ ज़ाये जाएगी या कबूल ना होगी। अलबत्ता ये बात जहन में फिर भी रखनी चाहिए कि अल्लाह की ज़ात हिकमतों वाली ज़ात है और अल्लाह ताला ये बेहतर जानता है कि उसके बंदे के लिए वो चीज़ जो वो मांग रहा है अच्छी है या नहीं और वो चीज़ बंदे को कब देनी चाहिए। इसलिए अल्लाह के फैसले में राजी रहना चाहिए और ये शिकायत नहीं करनी चाहिए कि दुआ कबूल नहीं होती, बल्कि दुआ मांगते ही रहना चाहिए। और याद रहे कि अल्लाह ताला की ज़ात को दुआ मांगना बहुत ही ज़्यादा महबूब है। नाजरीन,
یہ عام مشاہدہ ہے کہ ہر کوئی یہ چاہتا ہے کہ اس کی دعا جلد قبول ہو، لیکن یہ بات یاد رکھنے کی ہے کہ دعا بندے کی طرف سے اللہ تعالیٰ کے حضور میں ایک التجا ہے، اور اللہ تعالیٰ مختار ہیں، وہ بندے کی مانگ جلدی بھی پوری کر سکتے ہیں، اور اس میں کسی مصلحت سے دیر بھی ہو سکتی ہے۔ بندہ کبھی تنگ دل ہو کر مانگنا چھوڑ دیتا ہے، یہ اس کی غلطی ہے۔ یاد رہے کہ جلد بازی سے قبولیت دعا کا استحقاق ختم ہو جاتا ہے، بس بندے کو چاہیے کہ اس در کا فقیر بنا رہے اور برابر مانگتا رہے۔ رحمت خداوندی دیر سویر ضرور متوجہ ہوگی، اور یقین رکھیے کہ قبولیت کی تاخیر میں کوئی مصلحت ہے، جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے ہر ایک کی دعا قبول کی جاتی ہے جب تک وہ جلدی نہ مچائے، اور جلدی مچانا یہ ہے کہ کہے کہ میں نے دعا کی مگر وہ قبول نہ ہوئی۔ باروایت صحیح بخاری حدیث نمبر 6340۔ اور مسلم شریف کی روایت میں اس طرح ہے کہ وہ کہے کہ میں نے دعا کی، یعنی بار بار کی، پھر میں نے دیکھا کہ میری دعا قبول نہیں ہو رہی، چنانچہ اس نے تھک کر دعا کرنی چھوڑ دی۔ معلوم ہوا کہ انسان کو دعا مسلسل مانگنی چاہیے اور پورے یقین کے ساتھ دعا کرنی چاہیے، اور یہ شکایت کبھی نہیں کرنی چاہیے کہ دعا قبول نہیں ہوتی۔ ناظرین، ہم آپ کو ذوالجلال والاکرام کے کچھ مزید خواص بتائیں گے، لیکن اس سے پہلے آپ کو اس حوالے سے ایک واقعہ سناتے ہیں۔ ایک بزرگ اپنی کہانی یوں بیان کرتے ہیں کہ وہ اسلام آباد میں ملازمت کرتے تھے، اور مہینے میں ایک بار وہ اپنے گاؤں جایا کرتے تھے۔ یہ بات 90 کی دہائی کی ہے۔ کہتے ہیں کہ ان کا گاؤں ایبٹ آباد سے 20 کلومیٹر کے فاصلے پر تھا۔ ایک مرتبہ جب وہ دفتر سے گھر کے لیے نکلے تو کافی دیر ہو چکی تھی۔ گاؤں چونکہ دور تھا اس لیے پریشان تھے۔ جب اڈے پر پہنچے تو بس میں بیٹھے جو تقریباً خالی تھی۔ پریشانی کے عالم میں ذوالجلال والاکرام کا ورد شروع کر دیا اور اللہ سے دل ہی دل میں دعائیں مانگی۔ تھوڑی ہی دیر میں اللہ تعالیٰ نے بس کو سواریوں سے پر فرما دیا اور گاڑی چل دی۔ جب میں ایبٹ آباد پہنچا تو رات پڑ چکی تھی اور ہمارے گاؤں کی جو گاڑیاں جاتی تھیں وہ نکل چکی تھیں۔ اب میری پریشانی میں اور اضافہ ہو گیا اور میں اپنے گاؤں کی جانب سڑک پر پیدل چل پڑا، لیکن 20 کلومیٹر کا فاصلہ پیدل چلنا ممکن نہ تھا۔ اب دوبارہ میری نظر اللہ پر تھی اور میں نے دوبارہ اللہ کے اس پیارے نام ذوالجلال والاکرام کا ورد شروع کر دیا۔ تھوڑی ہی دیر گزری تھی کہ مجھے دور سے لائٹ دکھائی دی جو میرے قریب آتی گئی، اور جب وہ لائٹ میرے قریب پہنچی تو یہ ایک گاڑی کی لائٹ تھی۔ گاڑی میرے قریب آ کر رکی اور مجھے بیٹھنے کو کہا۔ یہ ہمارے گاؤں کا ایک شخص تھا۔ کہنے لگا کہ میرا پکا ارادہ تھا میں ایبٹ آباد شہر میں رشتہ دار کے ہاں رکوں گا، لیکن آخری آپ کی مدد کے لیے بھیجا ہو۔ تو ناظرین، یہ ہیں برکات اس بابرکت نام کی۔ آپ بھی جب کسی مشکل میں ہوں تو اس نام کو یقین سے پڑھنا شروع کر دیں، انشاءاللہ آپ کی مشکل دور ہو جائے گی۔ چلیے اب آپ کو ذوالجلال والاکرام کے کچھ مزید خواص بھی بتاتے ہیں۔ اکابرین کا ماننا ہے کہ جو شخص کثرت سے یا ذوالجلال والاکرام پڑھتا رہے، حق تعالیٰ نے چاہا تو اس کو عزت و عظمت اور مخلوق سے استغنا فرما دیں گے۔ فرماتے ہیں کہ جو شخص یہ 100 بار پڑھ کر پانی دم کرے گا اور وہ پانی بیمار کو پلائے گا، حق تعالیٰ نے چاہا تو بیمار شفا پائے گا۔ اگر دل غمگین ہو اس عمل سے بافضل باری تعالیٰ مسرور ہوگا۔ اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جو کوئی روزانہ پابندی سے 333 بار مالک الملک ذوالجلال والاکرام پڑھے گا تو دنیا اس کی فرما بردار رہے گی۔ خود بھی اللہ کے اس نام کے وظائف سے استفادہ کریں اور صدقہ جاریہ کی نیت سے دوسروں کے ساتھ بھی اس ویڈیو کو شیئر کریں۔ جزاک اللہ۔ ناظرین، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو سب سے پہلے تو اس ویڈیو کو لائک کریں اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں کریں، اور آپ سے ایک بار پھر درخواست ہے کہ آپ ہمارے چینل مکتب ٹی وی کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے گھنٹی کے بٹن کو بھی کلک کریں تاکہ آپ کو ہماری آنے والی مزید ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو۔